अस्सलाम वालेकुम। तो भले आपको बिल्कुल इंग्लिश नहीं आती, कोई मसला नहीं है। लेकिन ये है कि डेली प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें भेजी जाती हैं और बिलफ़र्ज़ आपको उसमें से कुछ नहीं आता है, घर में अगर बच्चे हैं, तो आप उनके साथ बैठ के कुछ अल्फ़ाज़ ले लें, उनसे पूछें इसका क्या मतलब होता है और उसको आप बार-बार दोहराएँ, बार-बार बोलें। ठीक है, या यहाँ पर भी जो पोस्ट है उसके बारे में आप अ, पूछ लें कि इसका क्या मतलब है और आपको बता दिया जाएगा और आप उसको ऑडियो में बार-बार डालें। तो इस तरह से आपको वो अल्फ़ाज़ आने शुरू हो जाएँगे, समझने शुरू हो जाएँगे। तो आपकी पहले तो झिझक निकलेगी तो फिर मश्क के साथ-साथ वो बेहतर होगी। बेशक आप नहीं पढ़ पाती हैं, तो आप कितना पढ़ पाती हैं उसके बारे में बताएँ। क्योंकि हेडेक घबराहट और परेशानी की वजह से भी होती है। ठीक है, तो अल्लाह ताला आसानी करे। आपको पहले ये बताना है कि आप कितनी देर पढ़ सकती हैं। 1 मिनट पढ़ सकती हैं, 10 मिनट पढ़ सकती हैं, 1 घंटा पढ़ सकती हैं, ठीक है? तो उस हिसाब से फिर आपको अपना टाइम जो है ना, जैसे-जैसे आपका स्टैमिना बनेगा, क़ुव्वत मदाफ़अत आपकी बढ़ेगी, उस तरह से वो फिर आप बढ़ा सकेंगे। ठीक है, तो ये आप पहले डिसाइड कर लें कि क्या करती हैं। अब आप देखिए कि छोटी-छोटी 1-1 मिनट की ऑडियोज़ मेंबर्स पोस्ट करती हैं और मैं खुद भी बेशक गलतियाँ हो रही हैं, डबल बबल वाली मैंने कई गलतियाँ की, लेकिन ऑडियो पोस्ट की, ठीक है ना? तो वो आप कर सकती हैं। अगली आसान तरकीब ये हो सकती है कि आप यूट्यूब की ऑडियोज़ सुनें। उसमें लिखा हुआ भी आता है कि कैप्शन आपको चाहिए इंग्लिश में, तो वो लिखा हुआ भी साथ-साथ आता है। एक ही चीज़ को जब आप बार-बार सुनेंगी, कान आशना होंगे। कान आशना होंगे तो फिर आप उसको समझ सकेंगी, सीख सकेंगी। ठीक है ना? तो डीप स्टडी की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा-थोड़ा करके सिंपल, ईज़ी, डूएबल स्टेप्स में कीजिए जो आप कर सकती हैं, थोड़ा-थोड़ा करके। ठीक है? तो और यहाँ पर पोस्ट करें। आप डे 1 करके ये पोस्ट करें, फिर डे 2 पे पोस्ट करें। ये आपके ऊपर मुनहसर है, जब-जब आपसे हो, ठीक है? आप फ़र्ज़ करें कि आप इरादा बाँध लें कि जी मैं 7 दिन डेली पोस्ट करूँगी, थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ, ऑडियो में, और उसको आप पोस्ट करें, ठीक है? या आपने कोई नया लफ्ज़ सीखा है, उस पूरा हफ़्ता उस लफ्ज़ के साथ मुख्तलिफ़ जुमले इस्तेमाल करें, मुख्तलिफ़ सिचुएशन बताएँ कि ये इस सिचुएशन में ये लफ्ज़ इस्तेमाल हो सकता है। मुख्तलिफ़ तरीके से उस लफ्ज़ को इस्तेमाल करने की कोशिश करें, ठीक है? तो ये सबसे ईज़ीएस्ट स्टेप्स हैं जो कि मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है? मज़ीद अगर रहनुमाई आपको चाहिए है इसमें, तो ज़ाहिर है कि जब मैं टाइम निकाल पाती हूँ तो ही इस ग्रुप में करती हूँ, क्योंकि ये फ्री ग्रुप है, फ्री सपोर्ट ग्रुप है। हर किसी को इजाज़त है कि वो यहाँ पर इंग्लिश से रिलेटेड अपनी चीज़ें पोस्ट करें, ठीक है ना? तो बाकी ये है कि ज़ाहिर है कि मेरे घर हैं, बच्चे हैं, मियाँ, सास, सबको देखते हुए उसमें से जो टाइम निकलता है वो फिर मैं फ्री ग्रुप को दे पाती हूँ, ठीक है ना? अपनी सारी ज़िम्मेदारियाँ करने के बाद। इसलिए ज़रा इस ग्रुप में देर सवेर हो जाती है। अगर आपको मज़ीद रहनुमाई चाहिए है, तो फिर आप प्राइवेट में मेरे साथ बात कर सकती हैं अपनी फ़ीस वग़ैरह के बारे में कि आप क्या इन्वेस्ट कर सकती हैं, ठीक है? या मेरे जो हैं प्रोग्राम्स, उनमें से आप सेलेक्ट कर सकती हैं, तो आप उसमें से सेलेक्ट करके और उस प्रोग्राम में शामिल होके फिर आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकती हैं। आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड किया जाएगा, क्योंकि मैं एक एजुकेशनल कोच हूँ। तो आपकी तमाम तर जो दुश्वारियाँ हैं, उसके पेश नज़र आपके लिए स्पेसिफ़िक कोई अगर कस्टमाइज़्ड प्रोग्राम दिया जा सकता है, किया जा सकता है आपके लिए, तो वो आपको ऑफ़र कर दिया जाएगा। क्योंकि मेरे पास बहुत सारी ऐसी टीचर्स भी हैं जो कि मेरे अंडर में, मेरी रहनुमाई में
کام کرتی ہیں تو وہ آپ کو یہاں پر یہاں پر نہیں، مطلب اگر آپ اس پروگرام کو منتخب کر لیتی ہیں تو وہ پھر آپ کو میرے طریقے سے وہ سکھا دیں گی، ٹھیک ہے نا. تو سب طرح کے آپشنز ہیں، لو کاسٹ، میڈیم کاسٹ، ہائی کاسٹ، ٹھیک ہے. تو اب یہ آپ کے اوپر ہے، اللہ نہ کرے کسی کی طبیعت خراب ہوتی ہے اور کوئی نہیں بھی افورڈ کر سکتا ہو تو کہیں نہ کہیں سے انتظام کر کے ایمرجنسی میں بھی ہمیں داخلے کے لیے ضرورت پڑتی ہے، ہم کرتے ہیں نا. تو اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے لیے وہ کتنی ارجنٹ اور امپورٹنٹ ہے چیز، اور اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ چیزیں ہیں. باقی جو بھی فری ریسورسز ہیں وہ یہاں پر ڈالی جاتی ہیں. آپ کو فری ریسورسز استعمال کریں گے تو وہ آپ یہاں پر ان کو یوز کر کے پوسٹ کر سکتے ہیں. تو یہ اب آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کیا چیز آپ کو چاہیے اور وہ کون سا طریقہ کار ہے جس سے کہ آپ کو وہ نتائج ملیں گے جو آپ چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے سلسلہ. ویری سوری کہ پرائیویٹلی میرے لیے سب اسٹوڈنٹس کو جواب دینا آسان نہیں ہوتا ہے، دیر کلیئر ہو جاتی ہے، کبھی کبھی ٹائم ہوتا ہے، میں کبھی جواب دے دیتی ہوں، کبھی کبھی نہیں ہو پاتا ٹائم. تو وہ پھر ظاہر ہے کہ پھر میں نہیں دے سکتی جواب، ٹائم لگتا ہے. لیکن کوشش میری یہ ہوتی ہے کہ میں جواب دے دوں، بھلے اگر دیر بھی ہوتی ہے تو دے دوں جواب. ٹھیک ہے جی. تو آئی ہوپ اس میں آپ کے کام کی کچھ ترتیبیں ہوں گی. اور باقی یہ کہ آپ یہاں پر اپنی آڈیو سینڈ کریں گی تو اس سے مزید اندازہ ہوگا کہ آپ کی کہاں تک کی پڑھائی ہے، کتنا آپ نے پڑھا ہے. بے شک اردو میں آپ بھیجیں ابھی فی الحال کہ کتنا آپ پڑھی ہوئی ہیں اور کتنا آپ کو آتا ہے، یا ABCD آتی ہے یا بالکل نہیں آتی، کیا ہے سلسلہ. تو اس حساب سے پھر مزید گائیڈ کیا جا سکتا ہے. اس وقت میں نے آپ کو اس طرح سے بتایا کہ آپ کو تھوڑی بہت اگر آتی ہو تو درمیانی درجے کی، تو آپ اس کو کیسے لے کے چل سکتی ہیں، ٹھیک ہے نا. تو آپ نے کہاں تک پڑھا ہوا ہے وہ آپ بتائیں گے تو اس کے اوپر پھر آگے بات ہوگی. اگر میری آپ کی پہلے بھی بات ہو چکی ہے تو آپ اس پر انحصار نہ کیجیے گا، کیونکہ جتنی بھی چیٹ تھی میرے پاس 5 6 7 سال کی، وہ ساری ڈیلیٹ ہو چکی ہیں. میرا فون ریفریش ہوا تھا تو وہ ساری چیزیں ٹوٹلی ڈیلیٹ ہو چکی ہیں. میرے پاس کوئی پرانی چیٹ نہیں ہے، تو نئے سرے سے آپ لوگوں کو مجھے بتانا پڑے گا. یہ بات صرف سعدیہ عباسی کے لیے نہیں ہے بلکہ اور تمام اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہے کہ اگر آپ کوئی مجھ سے بات کرنا چاہ رہی ہیں یا کوئی ہماری بات ہوئی تھی ادھوری رہ گئی تھی تو آپ مجھے پرائیویٹ میں میسج کر کے آپ وہ بتا سکتی ہیں، اگر آپ گروپ میں نہیں بتانا چاہیے. ورنہ اگر گروپ میں بتا دیں تو زیادہ سہولت ہوگی، کیونکہ عام طور پر یہی ہوتا ہے کہ 99% ملتے جلتے مسئلے ہوتے ہیں سب کے، جو لوگ بھی انگلش سیکھنا چاہ رہے ہیں. یہ کہ آپ کے سوال سے دوسرے کو فائدہ ہو جائے گا تو سب کا جاری ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور بالفرض اگر ضرورت پڑتی ہے پرائیویٹ کی تو آپ پرائیویٹ میں میسج کر سکتے ہیں، لیکن میں کب تک جواب دوں گی اس کی میں وعدہ نہیں کر سکتی. ہاں البتہ جواب ضرور دیتی ہوں، یہ یقینی بات ہے. شکریہ.